It literally the background, the full reality, and I like the most. The trauma is like the most because it literally hurts and clear the face of the men in our society. I was a victim of, I'm a doctor gynecologist, and I was a victim of domestic violence, very worst kind of a domestic violence by a renowned doctor itself who has a good social reputation. I don't want to de-repute him, but I want to make it clear that I went through these consequences. ठीक है? When I saw this drama, जब मैंने ये ड्रामा देखा, I'm a gynecologist, डॉक्टर ने कहा, और मैं खुद एक डोमेस्टिक वायलेंस, ब्रूटल डोमेस्टिक वायलेंस की विक्टिम रही हूँ, कि इंक्लूडिंग माय पेरेंट्स के जी तुमने अगर लव मैरिज की है जो कि इस्लाम इजाज़त देता है और उसमें कोई गुनाह नहीं किया, निकाह किया, और उसके बाद अब क्योंकि ये आपका डिसीजन है, यू विल गो टू दैट डिसीजन बाय योरसेल्फ, आप अपने डिसीजन पे खुद जाएं। अब आप इसको बैक ऑफ ना करें। क्यों बैक ऑफ ना करूं? क्योंकि हमारे इसी सोसाइटी के नॉर्म्स को कुचला गया है। इस्लामिक वैल्यूज़ पे जब कुरान पढ़ा तो उसमें देखा कि ये जो मर्द हैं यहाँ के, ये तो किसी तौर फर्माबरदार मुस्लिम्स में शामिल होते ही नहीं, जो अल्लाह ने इनको हुक्म दिए हैं, ये उससे बिल्कुल निकल चुके हैं। और सिर्फ जो किसी भी रिलीजन में जो रिचुअल्स होते हैं, मैं ख़ुद नमाज़ पढ़ती हूँ, सलाह पढ़ती हूँ, दीज काइंड ऑफ अ रिचुअल जो आपको कनेक्टिविटी शो करते हैं अपने लॉर्ड से, तो ये आपके अपनी ज़ात के लिए होते हैं, ये किसी को पोस्टर लगाने के लिए नहीं होते। फिर कुरान में मैंने हर जगह ये पढ़ा कि जो आदमी को कहा गया है कि अपनी शर्मगाहें छुपाओ, वही औरत को कहा गया है और अपनी जीनत की छुपाओ, एक एक्स्ट्रा उसको सेफ़ करने के लिए किया गया है। उसके ऊपर कोई उस पर उसको पनिशमेंट नहीं दी गई, उसको कोई जो है ना वो उसके लिए कोई सज़ा नहीं की गई, उसको अपनी सेफ्टी बताई गई है कि इनका माइंड थॉट जो प्रोसेस है, क्योंकि मैं क्रिएटर हूँ, अल्लाह कहते हैं, तो आप अपनी जीनत की जगहें छुपाओ। एक तो आपको सिर्फ मर्द नहीं नज़र लगाते, औरतें भी हासिद होती हैं। और क्योंकि आप बहुत सारे मामलात में जो नेचुरल मामलात में कि आपको प्रेगनेंसी है तो आप वीक हो रही हैं, आपको मेंस्ट्रुएशन चल रहा है तो आप वीक हो रही हैं उन डेज़ में जिसमें आप करती हैं, और आपको पोस्ट मेंस्ट्रुएशन भी अगर ज़्यादा होती है तो आपको एनीमिया ज़्यादा हो रहा है, तो आपका जो फिज़िकल कमज़ोरियाँ हैं वो आपके ऊपर हैं। क्योंकि प्रेगनेंसी में 9 मंथ है, आप किसी भी आदमी को फिट्स नहीं पड़ते, उसमें उसका ब्लड प्रेशर हाई नहीं होता, उसका खून ऐसे नहीं जाता कि वो मर जाए, तो उसको ये कमज़ोरियाँ नहीं दी गई, तो उसको बाहर की चीज़ें पकड़ाई गई कि तुम अब इस औरत की किफ़ालत करो, क्योंकि ये इन चीज़ों से जाएगी और नस्ल बढ़ा रही है इंसान की। एक अशरफुल मखलूक़ात ही निकाल के दे रही है, वो कोई भैंस गाय नहीं निकाल के दे रही, वो भी एक जाने, उनकी भी जो है ना उनके ऊपर भी रहम है, तो इस पे नहीं किया जाता। ये बहुत मुझे बहुत अच्छा लगा किसी ने फेस किया, और मैं सबा कमर को कहूँगी कि शी कैन फील, शी कैन रिलेट, इसको रिलेट हर जिसने कोई ट्रॉमा नहीं किया ना, पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर्स जो होते हैं, जो आपकी पर्सनालिटी को ब्रूटली रियल फेस पे ला देते हैं, तो वो यही इन मैन का दिखा रही है कि वो एक अपनी बीवी के साथ वो, और मैं एज अ इस रूट लेवल पे मैं इसको बिल्कुल कहती हूँ कि इस पर बहुत अच्छा हुआ बना, और इसको सारी फीमेल्स को एटलीस्ट इसको प्रमोट करना चाहिए इर्रिस्पेक्टिव। आप तो फ़ौरन किसी हक़ को फिसलाने के लिए, जैसे कुरान में कहना कि ये हक़ को फिसलाने के लिए झूठ का सहारा लेते हैं, तो ये फ़ौरन जो है वो उसकी ड्रेसिंग पे आ जाते हैं। आप पर्सनल चीज़ों पे क्यों आ रहे हैं? वो जो आपको पोर्ट्रे कर रही है वो कर रही है ना। अब वो औरत वो क्या कहती है, जो मैंने इसमें देखा, उसकी इतनी सुपर डायलॉगिंग है, जो डिलीवरेंस है वो क्या है, वो शोहर को कह रही है कि तुम अपनी बीवी से वो तो नहीं पीछे पड़ रही ना कि तुम मुझे पसंद करो या तुम मुझे, वो तो एक फैक्ट दिखा रही है कि अब वो इतनी स्ट्रॉन्ग लेडी है, उससे अट्रैक्ट हो रहे हैं। मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई थी कि हमारे वीक मैन जो हैं वो अट्रैक्ट होते हैं उन औरतों से और उनको उसी वीकर लेवल पर ले आते हैं। तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ बता रही है। पेशेंट आ गए थे, फिर हमें वॉइस कमेंट देते हैं वेली डॉक्टर, यानी मुझे समझ नहीं आता कि आप लोग अपनी जो नेशन की बहनें बेटियां ही हैं ना, उनको कैसे इतना बुरा बोल देते हैं, मुझे हैरत होती है। अच्छा, मैं सऊदीया में रही हूँ, मैं वहाँ पे कमेंट पढ़ती थी, एक मैंने मॉडल देखी, उन्होंने बिल्कुल सी थ्रू नेट का जो है उसमें एवरीथिंग इज़ बीन, और बस बीच बीच में सितारे लगे हुए थे, उस पर मैंने कमेंट्स पढ़े कि उनके लोगों के, और शी इज़ अरबिक वूमेन ना, उनके कमेंट्स थे कि आप सिस्टर बहुत खूबसूरत हो,
بٹ کور یور سیلف. میں دیکھ کے حیران رہ گئی کہ نو بڈی سیز، کسی نے گالی نہیں دی. ایوری کمنٹ از کہ بھائی ایک بہت ایتھیکل، بہت پر اخلاق نیشن جو ہے نا، وہ کسی سے بات کر رہی ہے. یہ نہیں کہ فورنر آئے تو آپ اس کے اوپر اپنی جان لٹا دو، آپ آپس میں بھی ایک دوسرے کو عزت دو. تو میں نے یہاں دیکھا جو اس کے ڈائلاگس ہیں وہ میرے دل کی آواز ہیں. ایک پٹنا، اپنی پریگننسی میں پٹنا، کام کرنا، اس کے گھر کو آپ چلا رہے ہیں، اس کی بہنوں کی جہیز آپ بنا رہے ہیں. یہ کہاں کا مرد ہو گیا؟ اور اس کی جو ماں ہیں وہ کہہ رہی ہیں ہم تم سے بہت محبت کرتے ہیں. اپنے ایکشنز سے شو کریں. میں نے ان سے محبت کی، انہوں نے نہیں کی. انہوں نے میرے اولاد سے بھی محبت نہیں کی. جس وقت میں نے اپنی بیٹی کو قبر میں رکھا ہے نا، مجھے پتہ ہے. اور جو وہ کر رہے تھے کہ ہمیں بوٹی نہیں ملی، ہمیں کھانا نہیں ملا، وہ بھی مجھے پتہ ہے. تو یہ جو ایکشنز ہوتے ہیں نا، یہ بہت زور سے بولتے ہیں کہ آپ کیا ہیں. یہاں کے مرد کو تو آج تک یہی نہیں پتہ کہ ٹراما کیا ہوتا ہے. وہ تو یہ کہتا ہے کہ اگر میں چیٹنگ کروں تو میری جو بیوی ہے وہ میرے ساتھ رہے. ان کی بیویوں کو ان کو ایک دفعہ میں چھوڑنا چاہیے کہ نہ وہ گھر سنبھال سکتے، نہ وہ بچے سنبھال سکتے. جینے کا حق کیوں دیا گیا انہیں؟ یہی وہ صبا قمر کہہ رہی ہے، یہی وہ ڈرامہ کہہ رہا ہے کہ جب تم اپنی بیوی کو گھر نہیں لے کے دے سکتے، اس کو ہاؤس ہیلپ نہیں لے کے دے سکتے، اور تمہارے الیکٹریشین کے کام بھی مجھے کرانے پڑ رہے ہیں کہ کوئی الیکٹریشین بھیج دیں، گھر کا یہ ہو گیا، اپنے گھر کی رسپانسبلٹی نہیں لے سکتے، تو تم کیا کرو گے؟ اور تم مجھ سے چیٹنگ کر رہے ہو اور مجھے یہاں کے اظہار کر رہے ہو. وہ یہی ساری بات آپ یہاں کے کسی مرد کو دیکھ لیں، آئی لو یو تو اس کے ایسے منہ پہ رکھا ہے. آپ کسی سے محبت نہیں کرتے کیونکہ آپ کی ماں نے محبت کرنا ہی نہیں سکھایا. ابھی میں ایک ریل دیکھ رہی تھی کہ جی جو مرد جو ہے وہ کسی باہر والی عورت سے شادی کرتا ہے، وہ رو رہا ہے گھر کے کام کرنے میں. یہ تو آپ کو ڈے 1 سے اپنے برتن دھونے چاہیے. میرا بیٹا صبح میں برتن دھو رہا تھا، میں نے اس کو آج کہا کہ بیٹا ابھی مت دھو، ٹھنڈا پانی آ رہا ہے، گیزر چلا دیں گے، میں شام میں دھو دوں گی. تو کہتا ہے آپ بھی تو دھوئیں گی نا. یہ میری تربیت ہے. کل اس نے مجھے، میرا دل اتنا خوش ہوا، کل اس نے مجھے کہا کہ مما میری جو بیویاں ہیں نا، میری بیوی اور میرے چھوٹے بھائی کی، یعنی ہماری جو بیویاں ہیں نا، وہ بہت لکی ہوں گی، ان کو آپ جیسی ساس ملے گی. کیونکہ میں نے کہا اگر میری کسی کی بھی بیٹی کے اوپر ہاتھ اٹھائے نا تو سب سے پہلے میں FIR کراؤں گی، کیونکہ میں آپ کو جہنم میں جاتے نہیں دیکھ سکتی. میں نے آپریٹ کر کے جو اپنے بچے کی ہیں نا اتنی تکلیفوں سے، میں ان کو جہنم کے گھڑے میں نہیں دیکھ سکتی. پھر اگر میری کرنی ہے نا خدمت تو آپ نے کرنی ہے، کیونکہ میری جنت جو ہے نا، آپ کی جنت وہ میرے ساتھ ہے، اور اس کو اپنے والدین کی کرنے دینی ہے. اور میں نے اپنے سسرال والوں کی جس طرح خدمت کی ہے تو میں نے کی ہے. اور وہ کیونکہ نارسسسٹ لوگ تھے وہ برا ہی بولیں گے، پر جب آپ کا رجسٹریشنز کھلیں گی نا تو ہمارا نام اعمال علیین میں ہوگا. آپ کو یہ تکلیف ہوگی کہ یہ تو سوشل میڈیا پہ آ رہی ہے اور یہ اپنے آپ کو جنت کا کینڈیڈیٹ بتا رہی ہے. میں ہوں الحمدللہ. مجھے میرے اللہ احساس دلاتے ہیں کہ نگہت میں بہت تمہارے قریب ہوں. تم سچ بولنا نہ چھوڑنا، ہارڈ ورک نہ چھوڑنا، اور میری چیزوں پہ چلتے رہنا. اور میں نے تم سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز نہیں کی، صرف ایک خلوص چاہیے کہ میرے معاملات میں، میرے حکم میں کسی دوسرے کو انوالو نہیں کرنا. وہ میں کرتی ہوں. اور یہ کسی کمزور، جو اللہ نے کہا ہے نا نارسسسٹ، منافق، یہ سب سے کمزور ہوتے ہیں. یہ دکھاتے اپنے آپ کو اچھا ہے، عزت کے متلاسی ہوتے ہیں، ویلیڈیشن چاہتے ہیں. ان کو اللہ سے ویلیڈیشنز نہیں ملتی، ان کو دوسرے ویلیڈیشنز دیتے ہیں. ان کو اپنا رب کبھی یاد نہیں آتا کسی کے اوپر غلط کرتے ہوئے، کسی کو غلط کہتے ہوئے. اللہ کی نظر سے وہ اس اسٹیج سے گزر گئی ہے کہ وہ اب اٹریکٹ ہو رہی ہے، مین سے نہیں ہوتی. وہ اس کا کوئی اس کے اندر کی جب وہ اسپیک بولتی ہے نا صبا قمر، تو پتہ چلتا ہے ایز اے وومن کہ وہ کس ٹراما سے گزر کے اور کس طرح وہ بات کر رہی ہیں. اور یہ بھی
सलूट है।